बच्चा बगदाद में भी तो था, जिलान में रहने वाला। माँ ने बेटे की उंगली पकड़ी, उस्ताद की गोद में जाके बैठाया, कहा हजरत जी इसे पढ़ाइए, ये मेरा शहजादा है। उस्ताद ने बिस्मिल्लाह पढ़ाई, कहा बेटे पढ़ो बिस्मिल्लाह। जैसे उस्ताद ने शुरू कराया है, गौसे पाक ने पढ़ना शुरू किया। पहला पारा पढ़ा, दूसरा पारा पढ़ा, तीसरा पारा पढ़ा, चौथा पारा पढ़ा। जानते हो कितने पारे पढ़े? आपने 17 पारे पढ़ डाले थे। बोलो जरा सुभान अल्लाह। कितने? अगर तुमने ना पढ़ा तो बोलोगे नहीं? बोल दो ताकि अल्लाह बोलने की बरकत से उनके गुलामों में जगह अता फरमा दे। कितने? और जोर से कितने? 17 पारे पढ़ के रुके, और जब 17 पारे पूरे कर लिए तो उस्ताद मुस्कुरा के कहने लगे बेटे जहां ये 17 पारे पढ़े कर याद किए थे, उसी मदरसे में बाकी के 13 पारे भी याद कर लेते। अल्लाह अकबर। कहने लगे हजरत मैं किसी मदरसे में ही नहीं गया। कहने लगे ये कैसे हो सकता है, मदरसे भी नहीं गए और इतने पारे भी याद हैं? फरमाने लगे हजरत ये पारे तो मुझे मां ने पेट ही में याद करा दिए थे, पेट में याद करा दिए थे। उस्ताद हैरत में थे, या अल्लाह ये कैसा बच्चा है। कहने लगे उस्ताद कहने लगे पेट में? कहा हाँ। बुलाया गौसे पाक की अम्मी को, कहा कि ये बच्चा सच कह रहा है? कहा हाँ। फिर कहते हैं गौसे पाक से बेटे ये पारे कैसे याद कर लिए? अब सुने माँ बहने मेरी बात को, जो अपना वक्त गानों में खर्च करती हैं, जो टीवी सीरियल पे अपना वक्त गुजारा करती हैं, तब सरकार गौसे पाक फरमाते हैं हजरत जी मैं माँ की शिकम के अंदर था, माँ झाड़ू लगाती थी तो कुरान पढ़ा करती थी, मेरी माँ आटा गूंथती थी तब भी कुरान पढ़ा करती थी, मेरी माँ रोटी बनाती थी तब भी कुरान पढ़ा करती थी, मेरी माँ जब लेटा करती थी तब भी कुरान पढ़ा करती थी। हजरत जी मैंने माँ की जबान से सुन सुन के 17 पारे याद कर लिए हैं। अब मुझे बता तो सकी, अगर माँ के शिकम के अंदर बेटा रहे, माँ कुरान पढ़े तो बेटा याद कर सकता है, और तुझसे किसने कह दिया ये 10 साल के बाद शूर पाएगा? अगर तेरे शिकम में बेटा आ जाए तो कुरान पढ़ना शुरू कर ले, गोद तेरी होगी, जो बच्चा आएगा वो गुलाम अब्दुल कादिर आएगा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत, मसलके आला हज़रत। बच्चों की परवरिश ढंग से करो। आज जरूरत है। आज होता क्या है, बच्चा 10 साल का नहीं होता, सबसे पहला सवाल होता अब्बा मोबाइल। अब तो होश संभालते ही चलाने लगे, सब बटन जान गए, कोड भी जानते हैं इसमें लोग कौन सा लगा है। या अल्लाह ये कैसे बच्चे पैदा हो रहे हैं। अगर चच्चा के हाथ में मोबाइल दे दो तो कहेंगे बस तो हमारा ही बटन जानते हैं, काटने के लिए लाल, उठाने के लिए हरा। कितने सीधे लोग थे ये। और आज देखो वो लोगों, जवानों, तुम कितना वक्त अपना मोबाइल में खर्च करते हो ना। अपना ज्यादा से ज्यादा वक्त तालीम में खर्च करो, पढ़ने में खर्च करो। हाँ तालीम में आगे बढ़ो। मैं ये नहीं कहता कारी बनो, मेरी ख्वाहिश तो ये है कि बेटा अब्दुल रहमान का हो, डिग्री MBBS की होनी चाहिए, बेटा गुलाम मुस्तफ़ा का हो, डिग्री IAS की होनी चाहिए। तुम भी तो आगे बढ़ो। जब तक तुम आगे नहीं बढ़ोगे, ये हिंदुस्तान है, हिंदुस्तान, यहाँ पे हक मांगने से नहीं मिलता, अपना हक लड़ के लेना पड़ता है। और लड़ने में वो कामयाब होगा जिसके हाथ में कलम होगा, जिसके पास पावर होगी, जिसके पास ताकत होगी। वरना याद रखना, तुम्हें तो 2 रोटी दे करके हर साल बेवकूफ बनाया जाता रहेगा। तुम अपना हक भी नहीं ले सकते हो। हक लेना है तो मोबाइल फेंक दो और ये ऐद कर लो मोबाइल बाद में चलाएंगे, पहले मुस्तफा की उम्मत को कलम लेके आगे बढ़ाया जाए। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत, मसलके आला हज़रत अल्लामा मुफ्ती हम्माद साहब पीड़ा, सरज़मीने सेरिया लखा। आगे बढ़ो, बच्चों को पढ़ाओ, इनको तालीम दो, और इनकी 300 रुपए की मजदूरी के लालच में आके इनकी जिंदगी बर्बाद न करो। 300 रुपए आधे दिन में खर्च हो जाएंगे, लेकिन तेरे बच्चे की पूरी जिंदगी तबाह हो रही है। पढ़ो, आगे बढ़ो, अपने बच्चों को आगे बढ़ाइए। अल्लाह अकबर। बगदाद का ताजदार आपने, मैंने क्या कहा था कि 12 साल तक
ایک پیر پہ کھڑے ہو کر کے غوث پاک نے پورا قرآن ایک رات میں ختم کیا تھا، یعنی کہ 12 سال تک یہ بغداد والے کا عمل رہا۔ اللہ اکبر۔ نوجوانوں، ہم تو تیجوں میں جا کے دیکھو، ہمارے قرآن کی حقیقت کھل جاتی ہے۔ قرآن پڑھنے والے کم، چنے پڑھنے والے زیادہ ہیں۔ وہاں یہ نہیں ہوتا ہے کہ ہمارا مقصد چنے پڑھنا ہے، ورنہ شرم سے یوں گردن جھکاتے ہیں اور چنے لوٹنے پہ لگا پڑا ہے، گٹری لگا لیا، آگے ڈھیر لگا لیا، کلمہ بھی پورا نہیں، ایک ساتھ تین چنے لوٹ رہا ہے، اسے پتا نہیں کتنی بار کلمہ پڑھنا ہے، کیسے کلمہ پڑھنا ہے۔ آج تو کسی کے چنوں میں دھوکہ کرے گا، کل تیرے چنوں میں بھی دھوکہ کیا جائے گا۔ پتہ یہ چلا چنے 3 کونٹل آ گئے لیکن 1.25 لاکھ کلمہ نہ ہو سکا۔ لا، اپنی فطرت میں انصاف پیدا کر، 2 چنے نہ ڈال، ایک پڑھ تاکہ اللہ بھی راضی ہو جائے، مدینے والا مصطفیٰ بھی راضی ہو جائے۔ لیکن ہمیں تو کلمہ بھی ڈھنگ کا نہیں آتا، قرآن کہاں سے آئے گا؟ پڑھو، آگے بڑھو، دین سیکھو، لیکن MBBS بنو تمہاری مرضی ہے، اس سے پہلے قرآن سیکھ لو، قرآن سیکھ لو اس سے پہلے، ورنہ اگر مر گئے نا اور پوچھا گیا میں نے تو ایک ہی کتاب دی تھی، بتا کتنی پڑھ کے آیا ہے؟ مجھے ABCD آتی تھی کہ نہیں چلے گی، فور ایپل بھی آتا تھا، نہیں چلے گا، چھوٹے آ سے انار آتا تھا، نہیں چلے گا۔ وہ بتا جو کتاب محبوب کی دی تھی وہ کتنی پڑھ کے آیا ہے؟ حالات اپنے خود دیکھ لو، میں کھڑا کر دوں، 10 لوگ کھڑے کر دوں اپنی مرضی سے اور ان سے قرآن سنوا دو مجھے تم، یہ حالات ہیں ہمارے، مشکل ہو جاتا ہے۔ تعلیم کا پرسنٹیج آگے بڑھائیے، پڑھیے، آگے بڑھیے۔ اللہ اکبر۔ سرکار غوث پاک کی زندگی دیکھو، سنیے تو صحیح، وہ ماں کے شکم سے ہی ولی ہیں، لیکن علم کی چاہت کتنی تھی۔ کہتے ماں میں علم دین سیکھنا چاہتا ہوں، ماں نے مدرسے میں بھیجا، آپ نے ابتدائی تعلیم حاصل کی، پھر اس کے بعد آپ نے تقریباً 14 سال کے بعد کہتے امی میں پردیس جانا چاہتا ہوں علم دین سیکھنے کے لیے۔ اللہ اکبر۔ ماں نے بیٹے کی فرمائش کو سنا اور بھیجنے کے لیے راضی ہو گئی۔ سننا جب غوث پاک جانے لگے، گھر سے نکلنے لگے، ماں کہنے لگی لختے جگر، کہا جی، کہا پردیس جا رہے ہو، کہا ہاں، فرمانے لگی ٹھہر جاؤ، تمہارے وراثت کا کچھ حصہ رکھا ہوا ہے جو تمہارے والد نے چھوڑی ہیں اشرفیاں، آپ کے حصے میں 40 اشرفیاں آئی ہیں۔ ماں نے بیٹے کی صدری میں رکھ کے اشرفی سل دی ہیں اور سلنے کے بعد اپنے بیٹے کو رخصت کرنے لگی۔ ماں نے کہا آ میرے لال سینے سے لگا لوں، اس لیے کہ وہ جانتی تھی آج کے بعد عبد القادر سے ملاقات نہیں ہوگی۔ بغداد والے غوث نے کتنا پیار کیا، دوڑ کے آئے، ماں کے قدموں سے لپٹ گئے۔ ماں نے کہا عبد القادر جاتے جاتے ایک وعدہ تو کر کے جا۔ ماں کون سا وعدہ؟ کہا ہاتھ میں ہاتھ تو دے۔ ہاتھ میں ہاتھ دیا، کہا بیٹے ماں سے وعدہ کر کہ کبھی جھوٹ نہیں بولے گا۔ ماں کا ماتھا چوم کے کہنے لگے ماں یہ عبد القادر کا وعدہ ہے، جان تو جا سکتی ہے لیکن زبان سے کبھی جھوٹ نہیں نکل سکتا ہے۔ یہ ماں سے وعدہ کیا، سفر ہوا، جانتے ہو چوروں نے پکڑ لیا، سب کو لوٹ لیا۔ آخرکار آپ سے پوچھا کچھ ہے؟ کہنے لگے ہاں۔ کہا کیا گئے؟ کہا 40 اشرفیاں۔ کہا چل چل، جھوٹ بول رہا ہوگا، چھوڑ کے چلے گئے۔ سب کا سامان اکٹھا کیا۔ سردار نے کہا کوئی رہ تو نہیں گیا؟ ایک کہنے لگا ایک بچہ رہ گیا ہے۔ کہا کیوں، اسے کیوں چھوڑا؟ کہا وہ کہہ تو رہا ہے 40 اشرفیاں ہیں لیکن لگتا نہیں اتنے چھوٹے بچے پہ 40 اشرفیاں کہاں سے ہوں گی؟ کہا بلا کے لاؤ۔ غوث پاک کو بلایا گیا، کہا بیٹے تمہارے پاس 40 اشرفیاں ہیں؟ کہا ہاں۔ کہا کہاں ہے؟ کہا صدری میں۔ کہا کھول کے دکھاؤ۔ جیسی آپ نے سلائی کھولی، صدری الٹی کی، 40 اشرفیاں گری۔ سردار کہنے لگا ڈاکوؤں کا، کہا بیٹے اگر چاہتے تو تم ان کو بچا کے بھی لے جا سکتے تھے، تم نے جھوٹ کیوں نہیں بولا؟ آنکھ میں آنسو آئے غوث پاک کے، کہنے لگے جھوٹ کیسے بول دیتا؟ ماں کے ہاتھ میں ہاتھ دے کے وعدہ کر کے آیا تھا، اگر جھوٹ بول دیتا تو ماں کا کیسے سامنا کر پاتا؟ اللہ اکبر۔ اتنا سننا تھا، چیخ نکل گئی ڈاکوؤں کے سردار کی، کہنے لگا محترم معاف کر دے، ہم کتنے گئے گزرے گئے، تم نے ماں کا وعدہ یاد رکھا، ہم خود کیا ہوا خدا کا وعدہ بھول بیٹھے۔ کا وعدہ یاد ہے، ہم خدا سے جو وعدہ کر کے آئے تھے وہ وعدہ بھول گئے۔ ہاتھ بڑھا کے کہنے لگے بچے اب دیر نہ کر، ہاتھ بڑھا، توبہ کرا، ہمیں بھی اپنے غلاموں میں شامل کروا لے۔ اللہ اکبر۔ یہ ہے مائیں، تربیت اچھی ہوتی ہے تو پھر ماؤں کی اولادیں بھی سچی ہوتی ہیں، سمجھ رہے؟ 1 گھنٹہ ہو چکا، بڑی محنت پڑ گئی، یہ محبتیں تھی آپ لوگوں کی، آپ نے محبت سے سنا، میں نے محنت کی، بس
दुआएं चाहिए बदले में, अल्लाह ताला मेरा और आपका आना कबूल फरमा ले और इस कमेटी का बुलाना कबूल फरमा ले। और कमेटी वालों, मर जाना लेकिन 11वीं मत छोड़ देना। बोलो इंशाअल्लाह, सारे बोलो इंशाअल्लाह। गौसे पाक ने कितने कुरान पढ़े एक पैर पे खड़े होके? नहीं साहब, 12 साल तक, 12 साल तक हर रात एक पैर पे खड़े होके पूरा कुरान पढ़ते थे। समझ रहे? 1 घंटा हो चुका, बड़ी मेहनत पड़ गई। ये मोहब्बतें थी आप लोगों की, आपने मोहब्बत से सुना, मैंने मेहनत की। बस दुआएं चाहिए बदले में, अल्लाह ताला मेरा और आपका आना कबूल फरमा ले और इस कमेटी का बुलाना कबूल फरमा ले। और कमेटी वालों, मर जाना लेकिन 11वीं मत छोड़ देना। बोलो इंशाअल्लाह, सारे बोलो इंशाअल्लाह। गौसे पाक ने कितने कुरान पढ़े एक पैर पे खड़े होके? नहीं साहब, 12 साल तक, 12 साल तक हर रात एक पैर पे खड़े होके पूरा कुरान पढ़ते थे। इतनी इबादत की। आवाज कुदरत आई, अब्दुल कादिर आज मांग क्या मांगना चाहता? आखिरी बात करने लगा हूं, आज मांग क्या मांगना चाहता है? कहने लगे, या अल्लाह, अब्दुल कादिर अपनी औलाद के लिए कुछ नहीं मांगता, अपने लिए कुछ नहीं मांगता, फिर कहा हुजूर की उम्मत के लिए मांगना चाहता हूं। कहा क्या? या अल्लाह, जो मेरा हो उसे उस वक्त तक मौत मत देना जब तक तौबा की तौफीक ना मिल जाए। आवाज आई, जा, हमने वादा किया अब्दुल कादिर, जो तेरा नाम लेने वाला होगा उसे उस वक्त तक मौत नहीं देंगे जब तक उसे तौबा की तौफीक ना दे दी जाएगी। नसीब वाले नहीं, इंशाअल्लाह हमें उस वक्त मौत आएगी जिस वक्त अल्लाह हमें मौत से पहले अपने करम से तौबा की तौफीक अता फरमा देगा। तो जो कादरी हैं वो नसीब वाले नहीं? बोलो माशाअल्लाह, अल्लाह का शुक्र है हम कादरी हैं। बरेली से आवाज आती है, कादरी कर, कादरी रख, कादरियों में उठा, कदर अब्दुल कादिर कुदरत नुमा के वास्ते। खैरियत हैं आप लोग? बात समझ में आ गई? वो हमारे शमीम भाई बैठे हुए अक्का से आए, हमारे पड़ोसी हैं, भाई साहब है हमारे, अक्का से यहां सुनने आए और तुम घर से आके यहां बोलने तैयार नहीं हो। अमल करेंगे ना इंशाअल्लाह? जोर से बोलो इंशाअल्लाह। बच्चों को गौसे पाक का प्यार सिखाइए, उनकी मोहब्बत सिखाइए। बस जो हुए अगलात उनको माफ फरमाए रब्बे कायनात। जिंदगी ने दिया साथ, फिर होगी मुलाकात। चमन रहा, फूल खिलेंगे, जिंदगी रही, फिर मिलेंगे। मुसाफिर हैं हम भी, मुसाफिर हो तुम भी, किसी मोड़ पर फिर मुलाकात होगी। फकीरान आए सदा कर चले, सदा खुश रहो, ये दुआ कर चले। सारे लोग कलमा शरीफ पढ़ लीजिए, ला इलाहा। जी डंडी मार गए कुछ लोग, यार डंडी ना मारो, जलसा है जी, यहां तो डंडी ना मारो। ईमानदारी से सारे लोग पढ़े, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मद रसूलुल्लाह वमा अलैना इल्लल बलाग। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह। और से आवाज खर्च कर लिया करो कि अगर गला बैठ जाए और सुबह कोई ये पूछे